अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, ये वाक़या है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से चंद साल पहले का, जब रूम पर सीज़र ऑगस्टस हुकूमत करता था। फ़लस्तीन की सरजमीन पर ऑगस्टस के मुकर्रर करदा एक गवर्नर हेरोल्ड आज़म की हुकूमत थी। उन दिनों फ़लस्तीन की सरजमीन तिजारती और ज़री लिहाज से बहुत अहम थी और ये सल्तनत रूम को बहुत ज़्यादा पैसा कमा कर देती थी। इसलिए यहाँ का गवर्नर हेरोल्ड रूम के सीजर का बहुत ज्यादा चहेता था। इसके अलावा हैकले सुलेमानी की तामीर नौ की वजह से हेरोल्ड यरूशलेम की अवाम यानी यहूदियों में बहुत ज्यादा मकबूल था, जबकि हेरोल्ड के अस्तबल की एक मुलाजम की बेटी का नाम हेरोडियास था। एक गरीब घराने से ताल्लुक रखने के बावजूद वो अपने हुस्न में यकता थी। जैसे ही हेरोडियास ने जवानी में कदम रखा, सारे यरूशलेम की निगाहों का मरकज बन गई। हर शख्स की ख्वाहिश थी कि हेरोडियास इसकी बीवी बने। हेरोडियास जहां बहुत ज्यादा हसीन थी, वहां इसमें गुरूर भी बेतहाशा था। इसके मुताबिक इसका ये हुस्न महलों की रानी बनने के काबिल था। इसका हकदार कोई शहजादा या कोई बादशाह ही हो सकता था। नाजरीन, हेरोडियास का रानी बनने का ये ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता जुनून बनने लगा। जब हैकले सुलेमानी की तामीर नौ मुकम्मल हो चुकी तो हाकिम फलस्तीन खुद इसके इफ्तिताह के लिए आया। उस दिन यरूशलेम को किसी दुल्हन की तरह सजाया हुआ था। हर यहूदी जश्न मनाने में मसरूफ था। इस जश्न में जहां यरूशलेम के मर्द व जन शरीक थे, वहां हेरोडियास भी इस जश्न में भरपूर शिरकत कर रही थी। इसी दौरान इसकी मुलाकात हेरोल्ड के दूसरे बेटे फिलिप से होती है और फिलिप हेरोडियास के हुस्न के जाल में फंस जाता है। अगरचे फिलिप पहले से शादीशुदा था, मगर उन दिनों बादशाहों और शहजादों का कई कई बीवियां रखना मायूब न समझा जाता था। चुनाचे फिलिप हेरोडियास को अपने साथ अपने शहर किसारिया ले गया। हेरोडियास की दिली ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी और अब वो झोंपड़ी से महल में आ चुकी थी और वो हर चीज हासिल कर चुकी थी जिसका वो ख्वाब देखा करती थी। मगर अफसोस, इंसान इस हवस का क्या करे। हेरोडियास की बुलंदी पर पहुंचने की हवस भी महल में पहुंचते ही मजीद बढ़ गई। इसने मलका बनने के ख्वाब देखना शुरू कर दिए। उधर फिलिप, जिसकी बीवी से कोई औलाद न थी और वो अपने वारिस के लिए बहुत ज्यादा परेशान रहता था। हेरोडियास की यह ख्वाहिश थी कि वो फिलिप को वारिस देकर किसारिया की मलका बन जाए। चुनाचे वक्त गुजरता जा रहा था, मगर बच्चे की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी। एक दिन हेरोडियास की एक कनीज ने इसे एक बूढ़ी औरत के बारे में बताया जो कि शहर से बाहर एक गार में रहती थी। कनीज ने हेरोडियास को बताया कि लोग इस बूढ़ी औरत के पास अपनी मुरादें लेकर जाते हैं और कामयाब वापस लौटते हैं। हेरोडियास ने बूढ़ी औरत के पास जाने का इरादा कनीज से जाहिर किया और कनीज इसे लेकर एक दिन इस बूढ़ी औरत के पास इसके गार में जा पहुंची। हेरोडियास के पूछने पर बूढ़ी औरत ने इसे बताया कि तेरी औलाद जरूर होगी और वो इतनी मशहूर होगी कि तेरी औलाद को लोग रहती दुनिया तक याद रखेंगे। नाज़रीन इकराम, बूढ़ी औरत की इस पेशन गोई पर हेरोडियास बहुत खुश हुई। अभी वो इस खुशी में थी कि बूढ़ी औरत फिर बोली कि तेरी औलाद अपने गुनाह अजीम की वजह से याद रखी जाएगी। हेरोडियास ये सुनकर वापस चली आई। चंद ही दिनों बाद हेरोडियास उम्मीद से हुई और इसके घर एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम सुलूमी रखा गया। मगर फिलिप को इससे ज्यादा खुशी ना हुई, क्योंकि वो लड़के की ख्वाहिश रखता था ताकि इसके तख्त का कोई वारिस बन सके। अब हेरोडियास की अहमियत महल में पहले जैसी ना रही थी। थोड़े ही अरसे बाद फलस्तीन का हाकिम हेरोल्ड आजम और फिलिप का बाप और हेरोडियास का ससुर चल बसा और दस्तूर के मुताबिक इसकी सल्तनत बेटों में तकसीम हो गई। फलस्तीन की तकसीम से छोटा हिस्सा फिलिप के हिस्से में आया और सबसे ज्यादा आमदनी वाला हिस्सा, जो फिलिप के छोटे भाई एंटीपास, जिसे हेरोल्ड सानी भी कहा जाता था, के हिस्से में आया। नाज़रीन इकराम, हेरोडियास और एंटीपास की पहली मुलाकात हेरोल्ड आजम की तदफीन के मौके पर हुई। एंटीपास एक नौजवान और मजबूत जिस्म का मालिक शख्स था और वो पहली ही नजर में हेरोडियास के इश्क में मुब्तला हो गया। ये हेरोडियास की अदाएं ही थी जिसने एंटीपास को इसका दीवाना बना दिया। अब हेरोडियास फिलिप से छुटकारा पाना चाहती थी, जिसके लिए इसने इसके भाई एंटीपास को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा लिया। इसने एक दिन फिलिप की सालगिरह के मौका पर इसके भाइयों और दूसरी सल्तनत के हुक्मरानों और रूमी सल्तनत के ओहदेदारों को दावतनामा भेजा। एंटीपास चूंकि ऐसे मौके की तलाश में था और वो हेरोडियास की मोहब्बत में खींचा चला आया। हेरोडियास ने नहाय चलाकी से एंटीपास से अपनी अदाओं का जादू दिखाकर वादा ले लिया कि वो इसे अपनी मलका बनाएगा। और नाजरीन, एक दिन दोनों मौका पाकर वहां से भाग निकले। इस बात पर फिलिप और एंटीपास के दरमियान कई जंगें हुई। बाद रोमन हुकूमत की मुदाखलत पर दोनों में सुलह हो गई। एंटीपास के कुछ इलाके फिलिप को दे दिए गए और हेरोडियास को एंटीपास के हवाले कर दिया गया। उन दिनों सारे यहूदी हुकूमत के गुलाम हुआ करते थे। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत याहिया अलैहिस्सलाम यरूशलेम के लोगों में तबलीग फरमाया करते थे। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम को क्रिश्चियन यूहन्ना के नाम से जानते थे।
آپ کا انداز گفتگو نہایت شیریں اور نرم ہوتا، لوگ جوک در جوک آپ کی باتیں سننے چلے آتے اور آپ کی تعلیمات سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ پاتے۔ ان دنوں زیادہ تر یہودی عالم رومی سلطنت کے پٹھو ہوتے اور حق بات کہنے سے گھبراتے تھے، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام ہر خوف سے پاک اپنے لوگوں کی تبلیغ کیا کرتے اور آپ کھلے الفاظ میں بادشاہ اینٹیپاس کے اس عمل کی مخالفت کرتے کہ اس نے اپنے بھائی کی بیوی کو بھگا کر اس سے شادی کی ہے۔ بادشاہ اینٹیپاس نے تو اس جانب کوئی توجہ نہ دی، مگر ہیروڈیاس جو کہ سلطنت کی ملکہ تھی، اس نے آپ کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا اور آپ علیہ السلام کو غلام بنا کر اپنے باغ کی سرابی کے کام پر لگا دیا۔ ہیروڈیاس نے کئی بار اینٹیپاس کو اس بات پر اکسایا کہ وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کا فرمان جاری کر دے، مگر اینٹیپاس نہ مانا۔ اب ہیروڈیاس اور فلپ کی بیٹی سلومی، جس کی خوبصورتی نے اپنی ماں کو کہیں پیچھے چھوڑ دیا تھا، جوان ہو چکی تھی۔ دوسری کئی سلطنتوں کے بادشاہ اور شہزادے اس کے خواب دیکھتے تھے۔ ایک دن سلومی محل کی کھڑکی سے باغ کا نظارہ کر رہی تھی کہ اس کی نظر حضرت یحییٰ علیہ السلام پر پڑی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے چہرے پر ایک معصومیت اور خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسا نور تھا کہ وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکی۔ اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اپنے محل میں طلب کیا اور انہیں دعوت گناہ دی، لیکن چونکہ انبیاء کرام گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں، چنانچہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اسے جواب دیا کہ میں تو تجھے دیکھنا بھی گناہ سمجھتا ہوں۔ یہ کہہ کر حضرت یحییٰ علیہ السلام وہاں سے چلے گئے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا انکار سلومی کو ناگوار گزرا اور وہ انتقام کی آگ میں جلنے لگی۔ وہ خوبصورتی جس پر اسے غرور تھا، اسے ایک قیدی نے ٹھکرا دیا تھا۔ سلومی کے لیے یہ بات نہایت عجیب اور حد تک امیز تھی۔ کچھ ہی دنوں بعد بادشاہ اینٹیپاس کی سالگرہ کا دن آیا، جس میں بہت سے حکمران اور روم کی سلطنت کے اعلیٰ عہدیداران شمولیت کے لیے آئے۔ بادشاہ اینٹیپاس کے قدموں میں تحفوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے اور ہیروڈیاس بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ میرا تحفہ سب سے عظیم اور اعلیٰ ہوگا، کیونکہ آج آپ کے سامنے جشن میں میری بیٹی سلومی رقص کرے گی۔ ہیروڈیاس نے کئی سال قبل ہی سلومی کو رقص کی تربیت دلوانا شروع کر دی تھی اور اب وہ اس میں یکتا ہو چکی تھی۔ اس رقص کا مقصد بادشاہ اینٹیپاس کو خوش کر کے سلومی کو تخت کا وارث قرار دلوانا تھا۔ پھر دوستو، بڑے دربار میں سلومی کا رقص شروع ہوا، جو کہ بے حیائی کی تمام حدود پھلانگ گیا۔ سلومی 7 رنگ کے 7 لباسوں میں ملبوس تھی اور رقص کے دوران اس نے ان 7 لباسوں کو باری باری اتار پھینکا۔ یہ رقص کئی گھنٹے جاری رہا اور بادشاہ اور اس کے درباری پلک جھپکے بغیر سلومی کا رقص دیکھتے رہے۔ حسب دستور رقص کے اختتام پر بادشاہ نے کہا کہ مانگو جو مانگنا ہے۔ بدبخت سلومی نے بادشاہ سے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کی خواہش ظاہر کر دی۔ بادشاہ چاہتے ہوئے بھی انکار نہ کر سکا، کیونکہ وہ بھرے دربار میں وعدہ کر چکا تھا، اور یوں اس بدبخت عورت کی خواہش پر حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا۔ اس کے کچھ ہی دن بعد روم کا سیزر ٹائبرس اینٹیپاس سے ناراض ہو گیا اور اس نے اینٹیپاس کے بھتیجے ایگریپا کو اس کی سلطنت پر چڑھائی کا حکم دے دیا۔ ایگریپا نے اینٹیپاس کو شکست دے کر اس کو اور ہیروڈیاس کو زنجیریں پہنا کر سر عام روم لے جانے کا حکم دیا۔ بیان ہوتا ہے کہ جب ہتھکڑیوں اور زنجیروں میں جکڑے دونوں میاں بیوی شہر کی گلیوں سے گزر رہے تھے تو ان کے ستائے ہوئے لوگ انہیں پتھر مار رہے تھے۔ پھر شہنشاہ روم نے ان دونوں مجرموں کو اسپین کے ایک صحرا میں پھینکوا دیا، جہاں بھوک اور پیاس سے دونوں کی موت واقع ہوئی۔ سلومی کی باقی ساری زندگی ایگریپا کے بھتیجے ارسطوبولس کی غلام بن کر گزری۔ یہ غرور اور تکبر سے بھری اس ملکہ کا حشر ہے جس نے اپنی ساری زندگی اور زیادہ کی ہوس میں گزار دی۔ اسی کے ساتھ ہی ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کومنٹس کی صورت میں ویڈیو سے متعلق اپنی رائے ضرور دیا کریں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔